बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। कल बल्ले की वापसी से ज्यादा अहम खबर मेरे लिए PMLN के मियां जावेद लतीफ का पाक फौज और उसकी क़यादत पर जारहाना हमला था। इसमें कोई शक नहीं कि पिछले 21 माह में PMLN को रियासती सतह पर जिस तरीके से फरोग दिया गया, जिस तरीके से उनके लिए सहूलतकारी की गई, उसकी शायद पाकिस्तान की 76 साल सियासी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। इतना तो भुट्टो को भी याहिया ने फैसिलिटेट नहीं किया था जितना नवाज शरीफ को फैसिलिटेट किया गया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो 4 साल पाकिस्तान की अदलिया से इश्तिहारी और भगोड़े करार पाए, पाकिस्तानी अदालतों का मजाक उड़ाते हुए वो 50 रुपए के स्टाम्प पर पाकिस्तान से भागे। 4 साल वो लंदन में उन्हीं अपार्टमेंट्स में ठहरे जिनकी रसीदें उनसे मांगी जाती रहीं और जिन अपार्टमेंट्स की मलकियत से वो लाताल्लुकी भी इख्तियार करते रहे। मगर 4 साल के बाद जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान आते हैं तो पाकिस्तान रवानगी से कबल पाकिस्तान के लंदन में हाई कमिश्नर उनसे मुलाकात करते हैं, उन्हें नेक तमन्नाओं का उनके साथ इजहार करते हैं, उन्हें गर्मजोशी से पाकिस्तान रवाना करते हैं। इस्लामाबाद के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जिस तरीके से पाकिस्तान की अदलिया ने उनको फर्शी सलाम किए 21 तोपों की सलामी दी, उसकी भी मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान की अदलिया के तो हाथ सियासतदानों के खून से रंगे हुए हैं। पाकिस्तानी अदलिया को मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कैंगरू कोर्ट्स करार दिया गया था। पाकिस्तानी अदलिया जस्टिस मुनीर और जस्टिस मौलवी मुश्ताक जैसे जजों के स्याह कारनामों से स्याह थी। मगर ऐसे में नवाज शरीफ के लिए पाकिस्तानी अदलिया का किरदार ऐसे था जैसा बाप अपने इंतहाई नाजायज और हरामी औलाद के लिए भी कुशादा दिल रखता है। और यही वजह है कि मोहम्मद नवाज शरीफ को न सिर्फ पाकिस्तान लाया गया, उन्हें रेड कारपेट इस्तकबाल दिया गया, कानून को, इंसाफ को उनकी दहलीज पर सजदा रेज कर दिया गया और अदालतों ने और अदारों ने इस तरीके से मियां नवाज शरीफ के केसेस बंद किए, उन्हें बरी किया या उन केसेस को वापस लिया, जैसा ये सब करके उन सब में किसी बड़े जुर्म का मुर्तकिब हुए थे। लेकिन ऐसे में कल मियां जावेद लतीफ अचानक पाक फौज पर लठ लेकर टूट पड़े और सिर्फ उन्होंने फौज को नहीं, उन्होंने पाक फौज की माजी करीब की क़यादत को जिस तरीके से रगेदा है, उसने सबके होश उड़ा दिए हैं। पाकिस्तान आर्मी के 2 साबका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील और जनरल बाजवा और साबका DGSI जनरल फैज हमीद को गैर मुल्की कुव्वतों का एजेंट या अहलाकार करार देना दर हकीकत उन्हें गद्दार करार देने के मुतरादिफ है। मियां जावेद लतीफ आखिर ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? किसने उन्हें पाक फौज पर कीचड़ उछालने का टास्क दिया है और पाक फौज पर कीचड़ उछालने का आखिर मकसद क्या है? नाज़रीन, बड़ा सादा सी बात है। PMLN ने आज से 4 साल कबल पाकिस्तान में जब अपनी नई सियासी कैंपेन का आगाज किया तो उन्होंने वोट को इज्जत दो का नारा लगाया। वोट को इज्जत दो के बाद उन्होंने कौम को बताया कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। फिर उन्होंने अहम लोगों की नंगी वीडियोस की सियासत की और कौम को बताया कि चूंकि हमारे पास चंद अहम और ताकतवर लोगों की नंगी वीडियोस हैं और ये किसी मर्द के पास नहीं, ये मरियम नवाज ने कहा कि मेरे पास वो नंगी और नाजेबा वीडियोस हैं और इसीलिए हमें हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक अदालती फैसले और सहूलतकारी मुहैया की जाए। मगर जब नवाज शरीफ धड़ल्ले से पाकिस्तान आया और पाकिस्तानी अदलिया ने उसके सामने सर निगू कर दिया, ऐसे लगा कि जैसे सारी की सारी रियासत और रियासत के अदारे नवाज शरीफ के लिए पालक हैं, ये मकरूज हैं। तो फिर एक नया बयानिया दिया गया कि साडी गल हो गई है, यानी कि पंजाब के जाहिलों को, हरामखोरों को और पाकिस्तान के टूर में फैले हुए आले शरीफ के हवारियों को ये मैसेज दिया गया कि ताकतवर लोगों से हमारे मामला तय पा चुके हैं। अवाम चाहे जो मर्जी चाहे,
قانون جو مرضی کہے، ہم وہ نتائج حاصل کر لیں گے جو ہم چاہتے ہیں۔ پھر 2/3 اکثریت کی بات کی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ اگر آپ ملک کو ترقی کرتے دیکھنا چاہتے ہیں اور ہم سے بڑے فیصلوں کی توقع رکھتے ہیں تو ہمیں 2/3 اکثریت دی جائے۔ مگر پھر ایک مرد آہن، ایک مرد حق عمران خان ان کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ بن گیا۔ اس نے قوم کے شعور کے جن کو اس کی بوتل سے آزاد کر دیا، اور پھر 2/3 اکثریت سے بات 1/3 اکثریت پر پہنچی، اور پھر کچھ چند دن پہلے یہ کہنے لگ پڑے کہ ساڈی گل ہو گئی ہے، کافی نہیں ہے، حقیقت ہے کہ ساڈی بس ہو گئی ہے۔ نواز آل شریف نے ہینڈز اپ کر دیے۔ انہوں نے طاقتور لوگوں کو یہ واضح پیغام دے دیا کہ لندن پلان کے مطابق جب تک آپ بلے کو بیلٹ پیپر سے پی ٹی آئی یا عمران خان کو پاکستانی سیاست کے صفحے سے نہیں مٹا دیں گے، تب تک ہم اقتدار میں نہیں آ سکتے، ہماری اوقات نہیں ہے، کیونکہ پاکستانی عوام ہم پر تھوکنا چاہتے ہیں۔ پاکستانی عوام تو ایک موقع کی تلاش میں ہے کہ کب آل شریف انتخابی میدان میں عوام کے پاس آئیں اور عوام انہیں اپنے تھوکوں کے ڈھیر میں ڈبو دیں، عوام ان پر گندے انڈوں، ٹماٹروں اور لانتوں کی بوچھاڑ کر دیں۔ یہی وجہ ہے کہ 8 فروری میں اب محض 4 ہفتے باقی رہ گئے ہیں، مگر اب تک پی ایم ایل این اپنی سیاسی کیمپین کا آغاز نہیں کر سکی، اور یہی حال مولانا فضل الرحمان کا ہے، جو ایک بزدل چوہے کی طرح کسی بل میں گھسے ہوئے ہیں اور صحافیوں کو کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے۔ مسلمانوں کے بچے تو جہاد کریں، مسلمانوں کے بچے تو اللہ پہ یقین کریں، مگر مولانا فضل الرحمان کو ریاستی اداروں کی ضمانت چاہیے اپنی جان کے لیے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ آنے والے انتخابات در حقیقت آل شریف، زرداریوں اور بالخصوص فضل الرحمان کے لیے سیاسی موت کی طرح ہے۔ در حقیقت میاں جاوید لطیف کا فوجی قیادت کو گالیاں نکالنا، انہیں غدار قرار دینے کا ایک مقصد پی ایم ایل این کے لوگوں کو ایک نیا بیانیہ دینا ہے۔ پی ایم ایل این کے لوگوں کو یہ بیانیہ دینا ہے کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، دیکھو ہم اینٹی فوج ہیں، دیکھو ہم نے قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے مشرف کی سزائے موت بحال کر دی۔ یہ ناظرین، کل سپریم کورٹ کے 4 رکنی بینچ جس کی صدارت قاضی فائز عیسیٰ کر رہے تھے، ان کے سردار جسٹس امین الدین تھے، منصور علی شاہ اور عطا من اللہ تھے، انہوں نے جس طریقے سے مشرف کی سزائے موت کو بحال کیا، در حقیقت یہ بھی پی ایم ایل این کو ایک بیانیہ دینے کے لیے سہولت کاری تھی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مشرف کو پھانسی ہم نے دلوائی۔ حالانکہ قوم جانتی ہے کہ مشرف کو گارڈ آف آنر کے ذریعے جب پریزیڈنٹ ہاؤس سے رخصت کیا گیا تو اس وقت آل شریف اور ان کے چمچے کرچھے زرداری کی کابینہ کا حصہ تھے، یوسف رضا گیلانی کی کابینہ میں وزیر تھے۔ ناظرین، بیانیہ چاہے کچھ بھی ہو، اس وقت عوام میں صرف ایک بیانیہ بکتا ہے، اور وہ ہے عمران خان کا بیانیہ۔ اور یہی وجہ ہے کہ کل رات جب پی ایم ایل این نے اپنی ٹکٹس جاری کی ہیں تو اس میں بھی بڑے بڑے برج اٹھ گئے ہیں۔ پی ایم ایل این نے خود اپنے لیے بارودی سرنگیں بچھا دی ہیں۔ دانیال عزیز، طلال چودھری، گجرات کے چودھری جعفر اقبال اور سرگودا کے حامد حمید جیسے بڑے بڑے لیڈروں کو ٹکٹ نہیں جاری کیے گئے۔ ان کے قصور اور جرائم مختلف ہے۔ مثلا سرگودا کے حامد حمید کا قصور یہ تھا کہ جب انہیں جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ دینے کا کہا گیا تو انہوں نے انکار کر دیا۔ طلال چودھری تو ایک لوٹے کی بھینٹ چڑھ گئے نواب شیر وسیر کی۔ دانیال عزیز نے حسن اقبال سے تلق کلامی کی تو اس کو ٹھوکر جوتے کی نوک پر رکھ دیا گیا۔ آنے والے انتخابات میں یہ مسترد شدہ پی ایم ایل این کے لیڈرز پی ایم ایل این کے لیے ایسی بارودی سرنگیں ثابت ہوں گی جو پی ایم ایل این کی بنیادوں کو ہلا دیں گی۔ ایسے میں آئی پی پی کے لوٹوں کے ساتھ بھی بہت بری ہوئی ہے۔ علیم خان کو تو بڑی مشکل سے لاہور میں ایڈجسٹ کیا گیا ہے، اون چودھری کو ابھی تک سٹینڈ بائی رکھا گیا ہے، اور جہانگیر ترین کو لودھراں کی سیٹ نہیں ملی۔ پی ایم ایل این نے وہاں اپنا امیدوار کھڑا کر دیا ہے، اس کی بجائے انہیں ایک قربانی کے بکرے کے طور پر ملتان کی ایک سیٹ پر عامر ڈوگر کے مقابلے میں کھڑا کر دیا گیا ہے۔
कुछ यही हाल फयाजुल हसन चौहान, फर्रुख हबीब और सबसे बढ़कर फिरदौस आशिक आवान के साथ हुआ है। कराची में एमक्यूएम ने भी पीएमएलएन के लिए सहूलतकारी से साफ इनकार कर दिया है। एमक्यूएम दर हकीकत खुद इस वक्त तबाही के दोराहे पर है और आने वाले इंतखाबात में कराची के बाशऊर, पढ़े लिखे और ज़हीन लोग अगर उन्हें आजादी के साथ वोट का हक इस्तेमाल करने का मौका दिया गया तो वो एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी पीएमएलएन समेत तमाम तागूती कुव्वतों को, तमाम बूट पालशों को रद्दी की टोकरी में फेंक देंगे। और इंशाल्लाह मेरा यकीन रासिख है कि कराची के लोग अच्छे लोगों को वोट देकर अगली असेंबली में भेजेंगे। नाजरीन, अगले इंतखाबात पाकिस्तान की तारीख के शायद सबसे अहम तरीन इंतखाबात हैं। इन इंतखाबात में अवाम का भारी टर्न आउट ये साबित करेगा कि आने वाले सालों में पाकिस्तान की किस्मत के फैसले पाकिस्तान के अवाम करेंगे या फिर बैरूनी कुव्वतों के इशारों पर नाचने वाले उनके चैले चमचे। अल्लाह पाकिस्तान को गद्दारों, वतन फरोशों और कौम का माल लूट कर मुल्क से भाग जाने वालों से महफूज रखे। अल्लाह आप सबका और पाकिस्तान का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तानी कौम पाइंदाबाद। शुक्रिया वस्सलाम।